बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आर्टिकल 37 क्लास डी वाज़े करती है कि रियासत की बुनियादी ज़िम्मेदारी के अंदर ये बात शामिल है कि वो आवाम को सस्ता और स्पीडी इंसाफ फराहम करेगी। जब सस्ता और फौरी इंसाफ फराहम करना रियासत की बुनियादी ज़िम्मेदारी है और कॉन्स्टिट्यूशन रियासत की एक ज़िम्मेदारी के तौर पे इसको सामने लेके आता है, जब कभी भी एक पार्टी की ज़िम्मेदारी या एक पार्टी की जो ड्यूटी है वो दूसरी पार्टी का राइट बन जाता है, तो रियासत की ये ज़िम्मेदारी है, फ़र्ज़ है उस पर कि वो आवाम को सस्ता और फौरी इंसाफ देगी और आवाम उन्नास का ये हक है कि उनको सस्ता और फौरी इंसाफ मिले। ये बात कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 आर्टिकल 37 क्लास डी के अंदर तो बाद में लिखी गई। बात करते हैं हम 1949 के अंदर जब ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन बनी थी, जिसको हम करारदाद मकासद कहते हैं। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का एक अहम जो सतून था, एक अहम क्लास है उसकी कि इंसाफ की फराहमी लाजमी बनाई जाएगी और इंसाफ की फराहमी उसी सूरत में लाजमी होगी जब इंसाफ के तकाज़ों को पूरा किया जाएगा। याद रखिएगा कि एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस सिस्टम का एक बुनियादी असूल है कि जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड। अगर इंसाफ करने में देर हो जाती है तो ऐसे ही है जैसे इंसाफ किया ही नहीं किया है। याद रखिएगा कि इंसाफ का बुनियादी तकाजा है कि इंसाफ न सिर्फ किया जाना चाहिए बल्कि इस सूरत हाल में हो कि इंसाफ किया जाना नज़र आए। इस हवाले से एक लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट सामने आती है, PLD 1976 लाहौर हाई कोर्ट पेज 930। इस जजमेंट में लाहौर हाई कोर्ट ने वाज़ेह किया कि आईन पाकिस्तान जो है वो अवाम उन्नास को इंसाफ की स्पीडी और सस्ता फराहमी जो है, और उन हत्ता के लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि उनके डोर स्टेप पर इंसाफ की फराहमी जो है वो रियासत की ज़िम्मेदारी है और लाजमी रियासत को चाहिए और इमाम उन्नास का ये हक है कि उनको सस्ता और फौरी इंसाफ मिले। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बेनज़ीर वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, एक लैंडमार्क केस है जो रिपोर्ट भी हुआ PLD 1988 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पेज 416 के अंदर, इस जजमेंट में बाकायदा तौर पर कहा गया कि माशरे के अंदर सोशल जस्टिस सिर्फ इसी सूरत में आ सकता है कि अगर मुल्क की अदालतें सस्ता और फौरी इंसाफ फराहम करें, और सस्ता और फौरी इंसाफ तभी मुमकिन है जब आवाम की पहुंच में वो इंसाफ हो। इंसाफ जो अवाम उन्नास है उनके डोर स्टेप पे उनको मिल जाए। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक लैंडमार्क जजमेंट है महरम अली केस। महरम अली वगैरह बनाम फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान एक बड़ी लैंडमार्क जजमेंट है जिसमें वाज़ेह किया गया था कि पाकिस्तान में जो पीस है वो टोटली तौर पर इंसाफ के साथ
وابستہ ہے۔ اگر ہم اپنے معاشرہ کے اندر چاہتے ہیں کہ امن، سکون اور شانتی ہو، اور معاشرے سے سماجی برائیاں ختم ہو جائیں، اور معاشرتی انصاف ہمیں معاشرے میں نظر آئے، تو اس کے لیے سب سے اہم چیز یہ ہے کہ معاشرے کے اندر انصاف کا بول بالا ہو، اور آرٹیکل 37 کلاس ڈی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 یہ بات کو واضح کرتی ہے، اور ریاست کی بنیادی ذمہ داری اور عوام کا بنیادی حق اس بات کو ڈکلیئر کیا جا رہا ہے کہ سپیڈی اور سستا انصاف عوام کی دہلیز پہ انصاف کی صورت میں ملے، اور معاشرے میں امن و سکون اور شانتی صرف اسی وجہ سے ہو سکتی ہے جب معاشرے کے اندر انصاف سستا ہوگا، انصاف کا بول بالا ہوگا۔ اور محرم علی بنام فیڈریشن آف پاکستان ایک لینڈ مارک ججمنٹ ہے جو رپورٹ ہوئی تھی PLD 1998، سپریم کورٹ آف پاکستان پیج 1445 کے اندر اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا۔ اور ریسنٹلی 2001 SCMR پیج 865 کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ معاشرہ ظلم پر قائم نہیں رہ سکتا ہے، کفر پر قائم رہ سکتا ہے، یعنی اگر انصاف نہیں ہے تو معاشرے کا وجود ہی خطرے میں ہوتا ہے، اور معاشرے کی بقا کے لیے انصاف بنیادی چیز ہے، بنیادی ضرورت ہے۔ جس طرح سے ایک جسم کے اندر روح ہوتی ہے، اسی طرح ایک معاشرے کے استحکام، اس کی بقا کے لیے انصاف جو ہے وہ لازمی ہے، اور اگر معاشرے کے اندر انصاف ہوگا تو وہ انصاف کی وجہ سے وہ معاشرہ ایگزسٹ کرے گا، ادروائز وہ ایگزسٹ نہیں کر سکتا۔ اور باقاعدہ طور پر یہ بات انٹرپریٹ ہوئی سوشل جسٹس کے اوپر، اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا کہ معاشرتی انصاف تبھی ممکن ہے جب ملک کی عدالتیں سپیڈی اور سستا انصاف دیں گی، اور یہ بات انٹرپریٹ بھی ہوئی 2001 SCMR پیج 865 کے اندر اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا۔ میں نے کہا چند باتیں ہیں اپنے دوستوں سے شیئر کرتے ہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔